औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, बात रखे, बुरी शोहरतों से चाहे सुख सुकून वाली और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुमा आमीन। तो जी आज का मेरा रिव्यू, थैंक यू सो मच जी जो आप लोगों ने कमेंट किए, बताया। और मेरी एक बहुत प्यारी सिस्टर है, उन्होंने मुझे एक कमेंट पे भी बताया था कि ये क्या मसला है, और वो शुरू से उनको देखती थी। फिर उन्होंने भी वही बताया कि कोमल के साथ इनका बड़ा प्यार था और भाभी नंद कोमल कोमल करना ही ना, हर वक्त कोमल कोमल करती थी। तो बाद में अल्लाह जानता है जी ऐसा क्या सीन हुआ कि वो पाकिस्तान गई और वापस आई ही नहीं है। और वह कहते हैं इनका घर काफ़ी छोटा है और इधर तो माशाल्लाह बहुत बड़ा घर है जी। अल्लाह ताला नसीबों में करे और तरक्कियाँ जो है इनको दे। तो मेरे तो ये गिराई निकले हैं, मैं तो साहिवाल की, और मेरे से आगे थोड़ा सा ही आगे हड़प्पा शहर है हमारा मौजूदाड़ो, वो बड़ा पुराना शहर है, वहाँ म्यूज़ियम देखने जाया करते थे, वो भी गर्क हुआ शहर है। तो वहाँ इन्होंने बताया है कि उधर ही इनका कोई सैयदों वाला है इमाम बारगाह, जहाँ की कल इन्होंने पूरी एक जो वीडियो बनाई और पूरा जो इवेंट इन्होंने दिखाया मिलादे पाक, तो बाद में अलम चढ़ाया गया। इधर गाजी अब्बास अलमदार का ये अलम है और तो किसी का अलम नहीं है। तो वो इन्होंने जो एक पूरा इवेंट दिखाया जिसमें उन्होंने बार बार अपने मोबाइलों की बातें की, सारा कुछ किया। तो जी इनके राज खोलने के लिए काफ़ी लोग आ चुके हैं। तो जी इनकी बहू ने भी आके कहीं ना कहीं वो बता रही हैं कि मतलब कि आपको असल कहानी का पता नहीं क्या हुआ। तो एक इनकी मुलाजमा है आसमा आशिक, उनका भी एक चैनल है। तो वो भी जाके जहाँ इनकी वीडियो बन रही है वहाँ जा जाके वो भी बता रही हैं कि मैं इनके घर मुलाजमा थी और मैंने चैनल बनाया तो इन लोगों ने मुझे नौकरी से निकाल दिया। तो फिर बर्दाश्त तो नहीं ना होता। हालांकि इनकी अम्मी जान इतने बड़े दिल के साथ कह रही थी हमारे घर तो पूरा सोशल मीडिया है कि हमारे जो ड्राइवर भी टिकटॉकर हैं, हमारा जो मुलाजम है वो भी। तो देखे जी टिकटॉक या यूट्यूब किसी के बाप की जागीर नहीं है, ये एक ऐप है, कोई भी इनको इस्तेमाल कर सकता है जिसको नॉलेज है। आगे मुकद्दरों के खेल है कि अब ये करोड़ोंपति है, मुझे तो इनके घर का रहन सहन को देख के करोड़ों अरबोंपति लग रहे हैं माशाल्लाह। फिर भी ये अपने चैनलों के लिए गांव में नवाज भाई का कभी घर खरीदने ही ना जा रही होती थी, कभी देखने, कभी कुछ। ये हुआ कि फिर उसके बाद जो अहमद और राबिया उनके पीछे पीछे हर जगह पे मतलब जाना, सिर्फ अपने चैनल को ग्रो करने के लिए, और ऐसा कोई सीन नहीं था। तो जी कहीं कहीं आके ही ना जवाब दे रही है जी मेरे भाई का शान की शादी नहीं है, पता नहीं किसकी शादी वो बता रही है। तो जी अब मुझे एक कमेंट आया हुआ था कि मतलब कि काशान ने खुद आके बताया है लोगों के कमेंटों में कि साल पहले मैंने अपनी बीवी को तलाक दे दी थी, और मेरे सुनने में आया कि वो काफ़ी रिच है, उधर उसके कोई होटल शोटल हैं और वो बहनों को बड़ा इंजॉयमेंट करवाता है। तो इसलिए जब बहनों को इतना इंजॉयमेंट करवा लिया जाए तो फिर वो बीवियों को टिकने नहीं देती। सब रिश्तों को बराबर रखें, बहनों की अपनी जगह है और भाइयों की अपनी जगह। और कुछ लोग कह रहे हैं जी इसके हस्बैंड क्यों नहीं जाता। मेरे सुनने में ये आया कि कोई अच्छी जॉब करता है और उनका मकसद है कि वो यहाँ अपनी जॉब को कंप्लीट करे और अपना वो जो बाद में एक रिटायरमेंट का होता है वो सारा पैसा पूसा लेके फिर जाए। और कुछ लोग कह रहे हैं कि जी वहाँ कुछ लोग कहते हैं अपनी शादियाँ नहीं दिखाते, और कुछ कहते हैं जी हम इधर के पाकिस्तान में हमारे हालात ख़राब है तो उधर भी उनका जो है लगता है वजीफ़े वगैरह लगते हैं। अब अल्लाह ताला बेहतर जानता है जी इन दोनों चीज़ों में कौन सी सदाकत है, क्योंकि जब तक वो खुद मुंह नहीं खोलेंगे, उनकी बहू आके बात नहीं करेगी तो क्या सराइयाँ हैं। जितना भी हम लोगों को कमेंटों से इन्फॉर्मेशन मिल रही है तो हम बात कर रहे हैं। बाकी देखिए अगर उसने तलाक ले ली है या इन लोगों ने दे दी है जिस भी मसले की वजह से, क्योंकि अब उनकी अम्मी ने कहा है कि मुझे मैं आके बताऊंगी, मेरी यूट्यूब फैमिली और बताएंगे हम, तो फिर इंतज़ार करते हैं। अगर उनकी बहू आके कुछ नहीं बताती तो मेरे ख्याल में अगर तलाक दे के शादी कर रहे हैं तो कोई कबाहत नहीं है, हर इंसान का हक बनता है। और तलाक गो अल्लाह ताला को नापसंदीदा एक अमल है, लेकिन वो हमें एक राइट अल्लाह ताला ने दिया है। अगर लड़की लड़का खुश नहीं है तो वो तलाक लेके या दे के अलग हो सकते हैं, ना कि वो एक दूसरे की ज़िंदगी के लिए कहते हैं ना नासूर बन जाए, एक दूसरे की ज़िंदगी को अजीरन कर दें, और वो ऐसे साथ का कोई फ़ायदा नहीं होता। हो सकता है वो बेचारी इनमें फिट ना हुई हो और घर छोटा या जो भी है,
تو اس بیچاری کو نہ سیٹ رہنے دیا اور وہ آ گئی، طلاق ہوگی، تو پھر اس بندے کا رائٹ ہے اور وہ پھر شادی کر سکتا ہے. جو اتنا پیسہ لگا کے اس نے بتایا دکھایا کہ جی رہنا تو کوئی اتنی دیر نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ انہوں نے ایک گھر بنایا اپنی بیوی کے لیے. تو یہ جی ساری مقدروں کی کھیل ہے کہ جس کے ساتھ شادی ہوئی تھی اس کو سکھ نہ ملا، اور آنے والے کے لیے اتنا اتاولا پن اور اتنا کچھ کیا جا رہا ہے، اور ساتھ میں جھوٹے تھامنے لگا کے کبھی کچھ کبھی کچھ کبھی کچھ، کبھی نکاح کسی اور کا ہوتا ہے بتایا کسی اور کا جاتا ہے. اور کل والی ہم نے دیکھا ایک اتنی پیاری ویڈیو بنا کے جہاں حضرت غازی عباس علمدار جو ہے ان کا ایک علم چڑھایا گیا، اور تھامنیل کیسا جھوٹا لگایا ہوا تھا کہ ظفر کی وجہ سے رشتہ ٹوٹ گیا اور یہ ظلم ظفر نے ڈھایا. تو اس چیز پہ لوگوں کو تھوڑا اعتراض ہوتا ہے کہ باقی شادی آپ بتائیں لوگوں کو آ کے کھلم کھلا کہ جی نہیں بنی، تو آگے وہ بیچاری ابھی کون سی چینل پہ بیٹھی ہوئی ہے، کوئی ضروری نہیں ہے. اور سوشل میڈیا پہ کوئی جھوٹا اور سچا نہیں ہو سکتا، کیونکہ کوئی 10 بندے آپ لوگوں کو جھوٹا کہیں گے، کوئی 20 بندے اس کو جھوٹا کہہ دیں گے، کوئی 50 آپ کو سچا کہیں گے، کوئی 100 اس کو کہہ دیں گے. اس لیے سوشل میڈیا ہر انسان اپنی ایک بات رکھ سکتا ہے. یہاں ساری ہماری جو عوام ہے وہ جج اور وکیل ہوتی ہے. تو اگر ان لوگوں نے اپنے چینل کو آگے لے کے چلنا ہے تو اس معاملے کو شادی سے پہلے ان کو ایک چھوٹی سی ویڈیو بنا کے دے دینی چاہیے تھی کہ بتاتے کہ جی یہ معاملے ہوئے تھے اور ہمارے بیٹے کا گھر خراب ہو گیا. کوئی بڑی بات نہیں ہے، گھر یہ ضروری نہیں ہے سارے بنتے اور بستے ہیں. بڑے ایسے گھر ہوتے ہیں جو بڑے چاؤ سے بنائے جاتے ہیں لیکن وہ بستے نہیں ہیں، کوئی نہ کوئی مجبوریاں. اور اللہ تعالیٰ جنہیں بسائے انہیں کوئی اجاڑ نہیں سکتا، اور جنہیں اجاڑے انہیں اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی بسا نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ بسائے تو بستا ہے، اللہ تعالیٰ اجاڑے تو اجڑ جاتا ہے. تو آگے دیکھتے ہیں. لوگوں کو ان کے شو آف کرنے سے کئیوں کو پسند ہے اور کئی لوگ کہتے ہیں کہ شوخیوں کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. ہر وقت کھلانا پلانا یہ وہ اور نوکر چکر بیچارے کام. دیکھیں جی کھانا بنانے والا نوکر ہے، صفائیاں کرنے والا بیچارہ ملازم ہے، سارے کو تو وہ کیا دکھائیں گے. پھر سج سنور کے بن سنور کے اور آگے سامنے ہی آنا ہے. حالانکہ بیچ بیچ میں ہی نا دکھایا کرتی تھی چھوٹی چھوٹی کوکنگ اور اپنی امی کا نام بتانا کہ یہ میری امی نے بنائی ہے، یہ میری مما نے بنائی ہے. اور مجھے نہیں لگتا کہ اس کو کچھ بنانا ایسا آتا ہوگا، اگر آتا تو وہ خود بناتی. وہ اپنی مما کے نام سے ریسپیاں شیئر کیا کرتی تھی. تو یہی چیزیں ہیں، اگر انسان خود بناتا ہے تو وہ پھر وہ اپنا وہ شیئر کر رہا ہوتا ہے. اگر وہ خود نہیں بنا سکتا تو پھر اس نے پھر اپنا دکھانا یا اپنا کھانا پینا دکھانا ہے یا پھر اپنی شو بازی کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے. تو گاؤں میں جتنا پیارا انہوں نے خوبصورت گھر بنایا جو اللہ تعالیٰ رہنا نصیب کرے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہے. تو کرے جی آپ بھی تھوڑی سی بات کہ ان کا چینل ڈھونڈنا چاہیے، وہ جو ان کی ملازمہ ہے وہ. جی بالکل. اور میں اسی ٹائم دیکھ رہی تھی اور جب آپ نے کہا کہ وہ کمنٹ آیا تھا تو میں نے آپ کو کیا کہا ماما یہ پھر جھوٹ بولتے ہیں. انہوں نے اس بات کو کور کرنے کے لیے اس سے ایک دن پہلے کی ویڈیو میں کہا کہ ہمارے ڈرائیور کا ٹک ٹاک چینل ہے، ہمارے خان زامہ کا ٹک ٹاک چینل ہے. ہاں جی. اور جو ہمارے گھر جتنے کام کرتے سب کے ٹک ٹاک چینل ہے. مطلب سارے ہمارے ملازم سوشل میڈیا پہ ہیں. تو مطلب یہ نہ کہ اگر وہ بات کرے تو لوگ یقین نہ کریں. بالکل. کہ لوگ کہیں تو انہوں نے تو کسی کو کبھی روکا. اور ان کو پتا تھا یہ کٹھے ہمارے کٹھے چٹے کھول کے رکھے گی سب کے سامنے، تو اس لیے انہوں نے بند کروا دیا. وہ ان کی بہو نے تو 1-2 بار کمنٹ کیا، لیکن وہ جو ملازمہ ہے نا آسما عاشق وہ ہر جگہ پہ جا کے تو بات کر رہی ہے، بتا بھی رہی ہے. تو جی میری بھی ویڈیو دیکھے تو ضرور رابطہ کرے. باقی دیکھیں اگر انہوں نے پورا کھلم کھلا بتا دیا نا کہ طلاق ہو گئی ہے تو پھر میرے خیال میں اس چیز کو پھر کہتے ہیں نا گڑے مردے کھیڑنے کی ضرورت کوئی نہیں ہوتی کہ نہیں بنی ہوگی. رائٹ تھا ان کے پاس. وہ ماموں کی بیٹی تھی، جب ان کی ماں کو اس چیز کا اعتراض نہیں ہوا کہ میرا بھائی میرے سے چھوٹ جائے گا تو پھر کوئی کیا اعتراض کر سکتا تھا. اگر انہیں اپنے بھائی کی چاہت ہوتی بلکہ چاہت ان کی ہوتی جو زندہ ہوتے جو مرے ہوتے ہیں نا ان کو کوئی کم ہی یاد کرتا ہے. اور یہ ہے کہ پھر اگر زندہ بھائی ہوتا تو تھوڑی شرمندگی بھی ہوتی کہ اگر میں اس کی بیٹی کے ساتھ ایسا سلوک کروں گی یا کرواؤں گی یا میری بیٹیاں کریں گی تو میرے لیے بھائی سے شرمندگی ہوگی بھائی کے لیے. یہ تو پھر ہر بندہ کہتا ہے اگلا جہان کس نے دیکھا ہے. اگر جو کوئی مانتا ہے یا سمجھتا ہے تو ان کے لیے ہوتا ہے، اگر کوئی نہیں سمجھتا تو ان کے لیے کچھ بھی نہیں. بالکل ایسی بات ہے. ایسا ہے نا. جی بالکل. تو بس یہی ہے کہ ساری جو بات ہے ان کو کھول کے بتانی چاہیے کہ شادی ہے کس کی اور یہ کیا کر رہے ہیں. یہ جب تک یہ بتائیں گے نہیں نا یہ ان کے ایسی ہی چترول ہوتی رہے گی، ان کا ایسے ہی پتہ چلتا رہے گا کہ ویڈیوز بنتی رہے گی. جی. تو اگر پھر بھی یہ نہیں نا آ کے بتاتے تو پھر ان کا اللہ ہی حافظ ہے. پھر ملازم تو بتا ہی رہے نا
बिल्कुल। कि दुआ करें इनकी बहू ना अपना चैनल हाँ बना जी, ले। इन अगर दिनों बहू वो बना लेना तो उसका चैनल भी बहुत ज्यादा हिट हो जाएगा। हाँ, अगर वो बना लेती है ना वो इनकी चैनल, तो इनसे ज़्यादा उसका चल जाना है। अगर वो बंदी थोड़ा बहुत भी समझती है कि चैनल बना लूँ तो अर्न करूँ मैं भी, अगर उसको ज़रूरत है तो वो भी अपना दुख शेयर कर सकती है लोगों के साथ, क्योंकि उसने एक ही उसके कमेंट ने बता दिया कि आपको अंदर की कहानी का पता नहीं है। तो अगर वो अंदर की कहानी आके बताती है कि उसके साथ क्या जुल्म ढाया गया या क्या हुआ है, ये जो जफ़र का नाम लेके लगाए जा रहा था, हमने जी रिश्ता टूट गया और ये जुल्म ढाया जफ़र ने, तो फिर अगर वो बहू आके बता देती है कि जफ़र ने ये जुल्म ढाया या नहीं ढाया, वो तो बेचारा पाकिस्तान बैठा हुआ है, तो ये जुल्म ढाने वाले और लोग हैं। तो काफ़ी लोग कह रहे हैं जी ये अभी ये पूरा टब्बर आया भी नहीं, इनका बेटा ही आया अभी है, उधर के सामान समून दिखा रहे नहीं, वो इधर भी दिखा रही है, साथ माँ बैठ के चाय शाय पीना, खाना शाना खाना बनाना सारा कुछ। तो पता नहीं जी क्या अंदर के खाते किस तरह खुलने और किस तरह बंद होने। जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेर ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफिज।